स्कूल खुलने लगे हैं, लेकिन बच्चे और उनके माँ-बाप अभी भी लॉकडाउन मोड में ही हैं। पढ़ाई को लेकर कोई सीरियस नहीं है। ये मेरी वीडियो उसी सीरियसनेस को बढ़ाने की एक छोटी कोशिश है, जिसका टॉपिक है लॉकडाउन से हुए पढ़ाई के नुकसान को कैसे कवर करें। इस लॉकडाउन में सबसे ज़्यादा नुकसान पढ़ने वाले बच्चों का हुआ है, चाहे वो बड़े हों या छोटे। पढ़ाई के लिए 1 साल का वक्त बहुत कीमती होता है, जिसे बच्चे नहीं समझ सकते क्योंकि वो मासूम हैं। इसलिए इस वक्त माँ-बाप, गार्जियंस, टीचर्स, स्कूल्स और गवर्नमेंट की जिम्मेदारी बढ़ गई है। हमारी छोटी सी चूक बच्चों की 1 साल बर्बाद कर सकती है। ज्यादातर माँ बाप ये सोच रहे हैं कि जब बच्चे पूरे साल नहीं पढ़े तो अब कुछ महीनों के लिए एडमिशन कराकर अपना पैसा क्यों बर्बाद करें। कुछ लोगों को ये भी खौफ है कि स्कूल वाले पढ़ाएंगे नहीं, लेकिन पूरे साल का पैसा ले लेंगे। कुछ लोगों ने अपने बच्चों को ट्यूशन पकड़ा रखा है। वो ये समझ रहे हैं कि बच्चे पढ़ ही रहे हैं तो अब एक ही बार अगले सेशन में एडमिशन कराएंगे, लेकिन वो भूल रहे हैं कि ट्यूशन क्लास पास होने का सर्टिफिकेट नहीं दे सकते। इस तरह से इनका 1 साल बर्बाद होना तय है। कुछ लोग तो अभी भी खामोश हैं, उन्हें पता ही नहीं कि स्कूल शुरू हो चुके हैं। बच्चों का 1 साल का नुकसान बहुत बड़ा नुकसान है। इसलिए मैं सभी माँ बाप, गार्जियंस, स्कूल्स और गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज बच्चों का 1 साल बर्बाद ना होने दें। जो भी वक्त बचा है उसमें चाहे जैसे भी हो सके बच्चों को पढ़ाकर एग्जाम करा दें और उन्हें पास कराकर अगले क्लास में भेज दें। फिर अगले क्लास में शुरू से ही खूब मेहनत करा दें। उम्मीद है बच्चे कवर कर लेंगे। सभी टीचर्स, उस्ताद, गुरु से मेरी खास रिक्वेस्ट है कि इस बार अपने टीचर होने का सबूत कायम करें और अपने अपने हुनर का इस्तेमाल करके बच्चों की जिंदगी और मुल्क की तरक्की का 1 साल बचा लें। प्राइवेट स्कूल मैनेजमेंट से मेरी खास अपील है कि वो गार्जियन को इतना सपोर्ट करें कि उन्हें अपने बच्चों को स्कूल भेजने और एग्जाम दिलाने में मुश्किल महसूस ना हो। गार्जियन से मेरी खास दरख्वास्त है कि वो टीचर्स को, स्कूल्स को और स्कूल मैनेजमेंट को पूरा सपोर्ट करें। गवर्नमेंट से मेरी खास रिक्वेस्ट है कि जिस तरह भी मुमकिन हो मैनेज करके बच्चों का 1 साल बचा लिया जाए। वक्त की कीमत क्या होती है ये करीब 15 साल नौकरी करने के बाद समझ में आ रही है। इसे ये मासूम बच्चे नहीं समझ सकते और जब तक समझेंगे वक्त गुजर चुका होगा। इसलिए हमें आगे आकर इनकी वक्त को बचाना बहुत जरूरी है। और जिनके बच्चे बड़े हैं उनके लिए बता दूं कि 15 से 25 साल की उम्र बहुत कीमती होता है। इस उम्र में जिसने अपनी जिंदगी बना ली उसकी बाकी जिंदगी कामयाब हो जाती है और जिसने खराब कर ली उसकी बाकी जिंदगी बर्बाद हो जाती है। मेरी रिक्वेस्ट है कि इस उम्र के बच्चों पे गार्जियन और टीचर्स खास ध्यान दें। उन्हें ये समझ कर ना छोड़ें कि अब ये समझदार हो चुके हैं, बल्कि इसी वक्त उनको आपकी खास ज़हनसाज़ी की ज़रूरत पड़ती है। ये भी बताता चलूं कि इल्म सिर्फ पैसों के बल पे नहीं हासिल की जा सकती। अगर पैसों से ही इल्म मिलनी होती तो सभी अमीरों के बच्चे डॉक्टर और इंजीनियर बन जाते। इल्म ईश्वर, अल्लाह, गॉड की एक नेमत है जो कोशिश करता है उसे ही मिलती है। इसके लिए जरूरी है कि हर माँ बाप अपने बच्चों को कम से कम 1 घंटा सुबह और 1 घंटा शाम जरूर पढ़ने के लिए बैठाएं और बच्चों ने क्या पढ़ा उसकी जांच करें। खास करके वो माँ बाप इसको जरूर करें जिनके बच्चों का स्कूल अभी नहीं खुला है। जिनका स्कूल खुल चुके हैं उनका स्कूल से दिए गए होमवर्क उसी दिन कंप्लीट हो जाना चाहिए। अगर नहीं तो साथ देकर उन्हें कंप्लीट कराएं। आपकी थोड़ी सी मेहनत बच्चों के लिए बहुत फायदेमंद होगा। बच्चों को घर के काम में भी लगाएं, इससे उनका दिमाग डेवलप होगा। बच्चों को दूसरे के कामों में भी हाथ बटाने की आदत डालें। मेरे वालिद कहते हैं कि बेकार से बेगार भला, यानी बेकार बैठने से बेहतर है कि किसी के काम में हाथ बटा दें। इससे 2 फायदे होंगे। एक तो जिसका हाथ बटाया उसको खुशी होगी, वो दुआएं देगा। दूसरे आपकी जानकारी बढ़ेगी, जो जानकारी आपके लिए एक
پریکٹیکل ایکسپیرینس ہوگی جو آگے آپ کو کام آئے گی۔ گورنمنٹ کے بتائے ہوئے ہر سیفٹی رولز کو ضرور فالو کریں۔ امید ہے کہ ہم سب مل کر اس بیماری پر بہت جلد قابو پا لیں گے۔ تعلیم کا مطلب صرف پیسہ کمانا نہیں ہوتا، بلکہ تعلیم ہمیں عقل اور شعور دیتی ہے جس سے ہم صحیح اور غلط کی پہچان کر سکتے ہیں۔ صحیح تعلیم ہمیں اپنی زندگی کو صحیح ڈائریکشن دیتی ہے۔ یہ ہمیں پریوار میں سکون سے جینا سکھاتی ہے۔ یہ ہمیں اپنی ذمہ داری، ماں باپ کی ذمہ داری، پریوار کی ذمہ داری، سوسائٹی کی ذمہ داری اور ملک کی ذمہ داری سے آگاہ کرتی ہے اور اسے نبھانے میں مددگار ہوتی ہے۔ زندگی کیا جو دوسروں کو کام نہ آئے، یہ ہمیں تعلیم ہی سکھاتی ہے۔ ٹیچرز کی صحبت یعنی سنگت کا فائدہ میری اپنی زندگی میں کیا ہوا، اسے میں شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ میرے والد ایک چھوٹے سے کپڑے کی دکان پر نوکری کرتے تھے، جس دکان پر ٹیچرز لوگ اکثر اسکول جانے سے پہلے یا اسکول کے بعد آ کر بیٹھا کرتے تھے۔ ان کے بیٹھنے کا اثر میرے والد کو یہ ہوا کہ غربت میں بھی وہ ہم بھائیوں کو تاکید سے اسکول بھیجا کرتے تھے۔ غربت کی حالت یہ تھی کہ ہمارے نوٹ بکس اور قلم کی سیاہی کا بھی انتظام انہی پڑھے لکھے لوگوں کے پاس بچی ہوئی رجسٹرز اور انک سے ہوتی تھی۔ کچھ لوگ تو ہمارے والد کو یہ بھی طعنہ دیتے تھے کہ کیا ٹوٹی ہوئی سائیکل سے دکان جاتا ہے اور بچوں کو اسکول بھیجتا ہے۔ انہی بچوں کو اگر کسی کام پہ بھیجتا تو روز کچھ پیسوں کی آمدنی ہوتی۔ میرے ابو کی تعلیم 2 کلاس بھی پوری نہیں ہوئی، لیکن ان کا ٹیچر لوگوں کا صحبت اور ہر روز اخبار کا پڑھنا ان کو اتنی طاقت دی کہ غربت کی حالت میں بھی ہمارے ایک دن کا اسکول چھوڑنا یا وقت پہ نہیں پہنچنا انہیں برداشت نہ تھی۔ ہمارے ماں باپ کی صحیح ذہن سازی اور ٹیچر لوگوں کی دی ہوئی تعلیم کا ہی نتیجہ ہے کہ ایک گاؤں کے گورنمنٹ اسکول جس کے کلاس روم کی صفائی ہم خود اپنی جوٹ کی بوریوں سے کرتے اور پھر اسی کو صاف کر کے اسی پر بیٹھ کر اپنی پڑھائی کرتے۔ اسکول جانے سے پہلے اور آنے کے بعد ماں باپ کے ساتھ گھر کے کاموں میں حصہ لیتے اور اپنے کھیلنے کا وقت بھی نکال لیتے۔ ایسے حالات میں دی ہوئی آپ کی تعلیم نے ہمیں دنیا کے ٹاپ کلاس ملٹی نیشنل کمپنیوں میں کام کرنے کے قابل بنایا، اور اسی جوٹ کی بوریوں پر بیٹھ کر پڑھنے والا میرا چھوٹا بھائی آج WHO کے ریسرچ ڈپارٹمنٹ میں کام کر رہا ہے۔ آپ کے ہلکے ڈانٹ اور ہلکے مار نے ہمیں اس قابل بنایا، جبکہ آپ کی ڈانٹ اور مار اس وقت ہمیں بہت بری لگتی تھی، اب اس کی اہمیت سمجھ میں آئی ہے۔ آپ کتنے قیمتی ہیں اسے صرف ہم محسوس کرتے ہیں، بیاں کرنے کے ہمارے پاس الفاظ نہیں۔ ریسپیکٹڈ ٹیچرز اینڈ گارجین، آپ بہت قیمتی ہیں۔ اس کی سمجھ ہم جب تک پڑھتے رہے نہیں آئی، لیکن جب ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوئے تب آپ کی قیمت سمجھ میں آئی۔ ہم آپ سب کو بہت مس کرتے ہیں، آپ کے ایک پل کے لیے بھی دی ہوئی تعلیم کو ہم سلام کرتے ہیں۔ ایشور سے ہماری دعا ہے کہ ہم جو بھی اچھا کام کرے اس کا پن یعنی ثواب وہ ہمارے ماں باپ اور ٹیچرز کو ضرور دے، کیونکہ اس کام کے قابل ہمیں انہی لوگوں نے بنایا ہے۔ آپ کے ذہن سازی کا ہی نتیجہ ہے کہ آج ہم ایشور اللہ گاڈ کے کرم سے ایک اچھی کمپنی میں کام کر رہے ہیں اور سکون سے جی رہے ہیں اور وقت نکال کر سوشل ورک بھی کرتے ہیں۔ یہ ویڈیو بھی اسی سوشل ورک کا ایک حصہ ہے، جبکہ ہمارے اور ہم عمر اور ساتھی ابھی بھی اپنی زندگی سے جوجھ رہے ہیں۔ ان کے پاس کوئی کمی، صرف غلطی انہوں نے یہ کی کہ پڑھائی کو اہمیت نہ دی۔ ہمارا یہ کہنے کا مطلب بالکل نہیں کہ دوسروں کی کمی بتا کر اپنی تعریف کرنا ہے، بلکہ تعلیم کی اہمیت کو سمجھانا۔ یہی وجہ ہے کہ آزادی کے بعد ہمارے جانباز لیڈروں نے تعلیم کو خاص اہمیت دی۔ ہم ان کی سوچ کو سلام کرتے ہیں اور عہد کرتے ہیں کہ ہم بھی اسے آگے بڑھائیں گے۔ ہمیں سننے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ ہندوستان زندہ باد۔